دی سیزون ناپایدی اغسطو دپارا انسانی خلافت پکارو انسان پکار دا چی دی سیزون ناپایدہ واخلی کنا دا پورا ترتیب ہو آغیت وی طریقہ دا خلافت دویم ربط ابتداء نمون ویلیو عظمت دا قرآن یا مقصد دا قرآن اس دل توید دے مقصد جاری کولو دا پارا مسئلہ دا خلافت پکار دا چی نظام اسلامی اغا جاری شی دریم ربط آنیز دے سرا مخید و انعامات بیان شول آما اس دل تن اللہ دریم انعام بیانی چی اے انسانانو اللہ ستاسو دپلارنا خلیفہ جو کردے اغت تعلیم الاسماء ورکڑے ہو چی استعداد دا خلافت ہو دا احسان یواز پاغن دے دا احسان پتا سٹولو دے دا دیو جنوی یا ایوہ الناس عبدوا ربکم دا دری رب تشد آیات ماکمل سارا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ کلچ ویلی استارب ملائکتا انی جاغل فی الارض خلیقہ یقیناً جوڑوں بدز مکہ خلیقہ یو پیسلک ان کے قالون ملائکو اتوی اتجعل فیہا آیا گرزیتا اللہ بدز مکہ من آغسوک یفسد فیہا چکسات بکئی بزمکا ویسفک الدماء او تو یہی ومین دیوبل ونحنو نصبح بحمدکا او منخو تسبیح وایو سردستائنستا ونقدس لکا او پاک منو یادو تالرا پاکای او پلویای سرا اللہ تو فرمائل انی عالم و زخویم ما پاغ حکمتنو لا تعلمون جتاسو پاغی باندے نہ پوئی گئی اللہ تعالی ما تبترا حکمتنو ما تعلم نتاسو تراغی پتہ نشتا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ دا اِذ او اِذا دلتا دا اِذ چراوڑے دے نووی تمخ کے راوڑے دے دا عطب دفارا دیتا وی عطب القصہ علی القصہ مضمون دا استخلاف عطب کئی پا مضمون دا پیدائش دا اسمانون و عظمکا مکان ذکر کو مکین اس ذکر کئی او دا از او ازا دا راضی دا پارا دا توقید او ظرفیت از عام تیرشوی زمانہ کے استعمالی گیا او ازا راتلون کے زمانے دا پارا کل دیوبل فضائیوں میں استعمالی گی قرآن کریم کے اکثر د کسو بسر کے از راضی او بیا اس کے د مفسرین و باسون دی سو کوئی ضرب دے او ضرب متعلق واری یا اسی سرب متعلق کے اگرچہ بعض لقابو عبیدہ و پرہ بغوی اغوی ازدہ زیادی دے و بیا عام مفسرین و زجاج اغوی دا ابو عبیدہ دا خبر غلط دا زیادی معایا با قرآن کی بلکہ دے ضرور متعلق واری بیا مفسرین و پاکی باسو نکڑی دی خوار خبر دادا چھ از دا کلام پسر کے نفس دا تنوی دا کلام دا پار راضی اس راضی پسر کے دے دا پارا چیو نوے واقع شروع کی گی تنوی دا پارا شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ ذکر کری دی اذ قال ربکا کلچ ویلی استارا
काला कौल वर्तहम वही, कलाम वर्तहम वही, कलमा वर्तहम वही, और दे टोल द कलाम लफ्जी वही सिफत द अल्लाह दे। काला रब्बुका वेली उसरम, काला निस्बत अल्लाह द कुरान की योश पे तजल रागले दे दवाई तसीगे सरा स्तारब वेली दी कला कुल नासर रागले दे आवा तकरीबन सलीरी जल रागले दे। इज़ क़ाल रब्बुका कलच वेली उस्तारब चाहते वेलियो लिल मलाइका फरिश्तों ते वेलियो मलाइकोता खलक वही मलाइकोते दीद बारवी च मशवरे ते तलब को लदा गलत वही अल्लाह मशवरे ताजत न लरी च मशवरे बकई जा सरा दी तवई इखबार अल्लाह खबर वरको मलाइको ता पबारद आदम अलैहिस्सलाम वले खबर वरको दीद पारच मलाइक जवाब की और दीद पारच हिकमतुन द खिलाफत द इंसान खकारशी और फर्क राशि द मलाइक और द इंसानान तरमियानजा द इखबार के फायदे हुई कना मलाइक मालक मुफरत कुरान की तकरीबन 11 लफ्ज़ रागले दे मलकेन तस्निया तकरीबन 2000 और मलाइक खुडीर जात कुरान के रागले तकरीबन 3 और याज़ल रागले दे मलाइक तफसीलात कुरान और सुन्नत के तफसील सरराजी ईमान को मलाइक वाले फर्ज दे मलाइक मुस्तकिल मखलूक दे अल्लाह द नूर न पैदा करी दी जिन्नात न जुदा इंसानान न जुदा नदी जाए व इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइका कल जवेली उस्तारब मलाइकता आम मलाइक खा कद आसमानों दिया कद ज़मके टोलते हुए सेवता हुई वी इन्नी जागिलुन फिल अर्द खलीफा इन्नी जागिलुन फिल अर्द खलीफा इज़ गर्ज़ुमा बदिज़मका जागला को माना दखलका जागिलुन माना जोड़उन के मा ज़ जोड़उन के मा स जोड़ो मा इंसान पैदा कोम और खलीफत जोड़ो इन्नी जागिलुन फिल अर्द खलीफा यकीनन जोड़ा उनके हम बरीज़ मका खलीफा खलीफा फिल अर्द माना पटोल अज़मका ज़कद इंसान आसमानों के इस किस्म तसर्रुफ निश्ता ज़मका के इंसान उसी दिल्ली अज़बाब दज्वल ज़मका की दी दाज़मा के सारा ताल्लुक लरी नज़्मा का दपार पैदा कई सोक खलीफा खलीफा से तवई वजन दफाइलतुन दे रस्तो रातल रस्तो के दल डबल पजाए कायम के दल दा मुख्तलिफ एहतिमालात दी खलीफा समानी वही तफसीर के च खलीफा और खलीफतुन और खलीफो दा यो शेर हाँ ताद तानीस द पारा न दा मुबालगे द पारा दा द खलीफ जमा खुलफा राजी और द खलीफतुन जमा खलाइफ राजी कुरान के द्वार अश्ते खुलफा सूरत आल इमरान आयत 74 की सूरत नमल आयत 62 की अद खलीफा जमा द खलाइफ राजी सूरत अनाम आयत 165 जालकुम खलाइफ सूरत यूनुस आयत 14 73 की सूरत फातिर 39 की दल खलीफा न मुराद द अक्सर मुफस्सिरीन कौल अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाहु ताला आई तफसीस कर दे च खलीफा न मुराद आदम अलैहिस्सलाम और औलाद दे टोलो के दावत सफ्ता
او دې ته وایي ذکر د پلار مراد ته اولاد د اولاد ذکر د بیا حاجت پاتې نشي کنه نو اولاد ته ورلو خلیفہ او خلائف ویلي دي یا داؤد انا جعلناکم خلیفہ او بل دا وعدہ اللہ مومنانو سره کړی دا سورۃ نور کی وراشی وعدہ کړی دا الله ایمان والو سره چاہی اعمال نے کړی عامل الصالحات والو سره چې زبا تاسو لا خلافت در کوم پزمکا خلیفہ معروف معنا سوک چې بل چا پس راضی توي خلیفہ بل چا پس راروان بل چا پس راضی خو لیکن عام خلیفہ وی حاکم تا حاکم فیصلہ کو ان کے او دا ماندل تا مشہور دا ہاں آدم علیہ السلام تے خلیفہ ہوئی زکا آدم علیہ السلام اول انسان دے فسادون زیاد کل اللہ اشرل خلافت دزمہ کے داغی نواغس ندیدہ خلیفتن مانا بیان آئے رسول پریانونا درم مانا ابن کثیر ذکر کئی خلیفہ مانا داس قوم جد یو بل پس برازی یو وفاچین بل ور پس راشی طول یو بل پس راضی کرا خلیفہ ادری والا ترجمه لکھا قائم مقام اے رسل برازی دپریانونا نائب دعا داس قوم چیو بل پس برازی داس قوم چیو بل پس برازی او بل خلیفہ مانا فیصلہ کو ان کے احکام چلو ان کے قالون فرشتو تو فرمائل فرشتی و تسوئی اتجعل فیہا فرشتو جواب کو اللہ والا خبر ورکو نو فرشتی جواب کئی قالون فرشتو اتجعل فیہا آیا گردوی تاسو اللہ بزمکا من آغسو یفسد فیہا فساد بزمکا قالون پر جواب دا ملائکو او ملائکو تپوس کئی تپوس اسے کڑے دیں دیوی پرشتو بے آیا جوڑے تاتا بدیزمکا آغسو کو یفسدو بیا چروانے بکئی بدیزمکا یو دویم ویسبق الدماء او تو یہی بوینے پناہ کا اللہ دا سے خلق پیدا کے اس وقت سوئی نحن نصبح بحمدکا من کو پاکی وایو سرد استائن استا ونقدس لکا اولوی بیان استا اللہ تو فرمائل خزق پوئے گم باغ حکمتنو چتاز پہ نہ پوئے گئی اس سوال داو دا عقیدت اہل سنت والجماعت دا چھ ملائک معصوم دی ہر قسم گلانا او عصمت داغی غیر اختیاری دی بس اللہ دعا سے پیدا کری دی خاک معصوم گناہ نہ بالکل فاق دل تو خدا سے معلومی کی جدائی پا اللہ اعتراض کو گورا وہی اتجعل فیہا من یفسد فیہا جواب دادے دا اعتراض نہ دے دا اعتراض بتاریکی دتان سر نہ دے بلکہ دیتا استفسار الحکمت ہوئی ملائک اللہ نا تپوسکو دزان بوا کول دپارا چید دائی پہ استخلاف کی اللہ سے حکمت ندی مطلب اسو معصوم خلقشتا زکمنگ یو کنا او تے استخلاف دپارا غصوک مقرر کے چوئی کے نقصانات تی نو دغا حکمت باندے مپوا کا زکر
बातिल परस्तों की ऑर्डर अदा अगई डिजाइन इस्तिदलाल कई हिदायत दलील की पेश कई पसबान दे चवई वही आधा बातिल परस्त डर कि मलाइक मासूम नदी गुरदलते वही इतराज करे हाल दाद असमत द मलाइको द फारक कुरान के गण आयातों नदी सूरत अनबिया के मरुस्त राशि मलाइक दा अल्लाह खबर मनी इस्यान न कई सूरत नहल के बहुम राशि यौकम पंजोस्तम की सूरत तहरीम फगम के बहुम राशि अगई अल्लाह पैदा करी दी मासूम खा और असमत दागई गैर इख्तियारी सल्लादा से पैदा करी दी कालून मलाइको अतजअलु फीहा मन युफ्सिदु फीहा जान बुआ कोल द पारे दा तपोस को फसाद बकई बज़म का फसाद मख तौर मिसाल पेश करे चला तो खिलाफत दागई जन नो लीदरे नसंग वही चे फसाद बकयो शर्ब कयो विनबतो यही ओले मलाइक पगैब बुई गिसो ना जवाब अबुल हयान तफसीर बहर मुहीत के कड़े रे आवा उन्वान खुद रे च मलाइक बगैब न पुईगी रुम्बे जवाब कई मुफस्सिरीन दरे वजह जिक्र करी दी रे सवाल खा यो अल्लाह वाला खबर वर्को चिजा आदम अलैहिस्सलाम और दाग औलाद जोड़ो दादा कारूना व पज़मा का बांध कई मलाइको अल्लाह सले पैदा के द्वे मलाइको कयास करे दे दगाइब हाजिर औलाद आदम अलैहिस्सलाम गायब हो पेरियान हाजिर हो न पेरियानो फसादु न कड़ियो दवा वक्त मका के पेरियानो से दल और दजमा के अशियाए इस्तेमालोल पदे मशियो न दई कयासो को मलाइको चे इंसानान राशि अल्लाह दजमा के सीजु न ब इस्तेमाल ही न गई ब मशी न फसाद व अल्लाह बजमा का कई में पैदा को दरे मतौजी आवा कुर्तबी निकले दा आवा जिक्र कई चे खलीफा माना जिक्र शो मख के शरई फैसला कौन के मलाइको इस्तेमाल कर दे चे खलीफत जरूरत अल राजी चे पखालको के जगड़ी हुई नुकसानात हुई दा निज़ाम खराबई नदई इस्तेमाल उकद लफ्ज़ द खलीफा ना नज़के भी अल्लाह तागसुक पैदा के चे बसात बकई हुई न बतोये उस तसवई व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका अल्लाह मुख तस्बीह वायुसा सारद हमस्ताना
मुफस्सिरीन वही दावा हालिया दे वो हालिया समाना है व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका कल हाल जिक्र को द बनी आदम उस फल हाल जिक्र कई व नसब्बिहु व नहनु नुसब्बिहु और हाल दादे चिमुं खुदा करुणा को मुंग अदा कारुना को अगई कार जिक्र कसो फसाद बकई बजमका मुकाबिल के वही नखनु नसब्बिहु मुंग खल्ला स्ता तस्बीह बयानो औ अलते वयस्बिकु दिमा अल्लाह अगई बविने तो यही बजमका बांधे दिल तदागी मुकाबला के वही नुक़द्दिसु लका मंगा खुद पाकी या दौ तालरा तो पाकाय औ पलू या सरा स्ताजात लुई गड़ो दी तवई बयानुल अहवाल उगोर अल्लाह यो तरफ ते नुकसानात उस बल तरफ ते कमालात जिक्र कई गंदाना चखपल तारीफ कई परिश्ते करे या खपल तारीफ न कई साये ने कई ना यो तरफ ता नुकसानात जिक्र कर उस बल तरफ तबा कमालात को जिक्र कई गना का जिक्र न की कमालात ब्याद तपो सम मकसद छे द मलाइक द्रे कारून जिक्र करी या तस्बीह द्वे मोहम्मद और द्रेम तकदीस द्रे वालों के परग दे हां फरिश्तों तवे अल्लाह और नखनो नसब्बिहु बिहम्दिका मंगा को ताजीम का उस्ताद ज़ात लुए गणु अल्लाह हां नखनो नसब्बिहु मंग तस्बीह वायु अल्लाह सराद साइनिस्ता मंगा तस्बीह वायु अल्लाह सराद स्ताइनिस्ता स्ता जिक्र द हर आगेम न पाक गणो जिजात सरद अल्लाह मुनासिब ने व नुक़द्दिसु लका बिहम्दिका सरद स्ताइनिस्ता व नुक़द्दिसु लका और मंग ताज़ीम का उस्ताद ज़ात लुई गणो बाज़ ज़माना मुकड़ेदा मंगजान बाको सातों द गुनाहों अल्लाह स्ताद यारेना बाज़ दाव तर्जुमा मुकड़ेदा नरगणे तर्जुमी दिखा नखनो नसब्बिहु बिहम्दिका अल्लाह मंगा तस्बीह वायुस्ता अल्लाह मंगा स्ता स्ताइने को तस्बीह वायु सराद स्ताइनिस्ता सरद स्ताइनिस्ता खा अल्लाह पाक गणु तालरा द शिरक ना द वलद ना द जहल ना द गफलत ना द इज्जत ना द इत्तराज ना द वहम ना अल्लाह मंग पाक गणु काला मलाइको अतवे काला अल्लाह करीम को फरमाए इन्नी आलमो ज़ख़ुए खा मा पाग हिकमतनो ला तालमून जिता सुबा गैबान न पोए गए दा जवाब दे दा अल्लाह दे तरफ न मलाइको ता खुदे ता इजमाली जवाब हुई इजमाली जवाब काला इन्नी आलम मा ला तालमून ला सोए मलाइको ता काला अल्लाह करीम फरमाइल इन्नी आलमो ज़ख़ुए गमा मा पाग हिकमतनो ला तालमून चाह हिकमतनो बांधता सन पोए गई मंग तदा व हिकमतनो पतदा चपकमो हिकमतनो बांधे तासन पोए गई आवा हिकमतनो मंग ता मालूम दी अल्लाह वतवे ताजता आवा हिकमतनो नहीं मालूम खा नगोरा आयात मुबारका के द्रेम नेमत और द्रेम नेमत अवसने एस्तासनी को आदम अलैहिस्सलाम अवल में खलीफा जो करो स्तासो निकसर में एहसान करो नो अवध निक एहसान दासो जो पता सो टोलो बांधे एहसान नो एहसान ज़मायात साथई या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम ओ खल्को बंदगी रब ला खास कई जकस्ता सुनी कसर में एहसान करो मुअज़्ज़ज़ द फरिश्तों में गर्जो ले खलीफा में कज़मा का जोड़ करो न बंदगी उनसे रब या रब ला खास कई वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।